बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज का ब्लॉग है इस्लामाबाद एयरपोर्ट रोड ड्राइविंग। तो ये मेरा ब्लॉग इंशाल्लाह 26 नंबर जो आपकी चुंगी बनती है वहां पर जाकर खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, ये आपका एयरपोर्ट रोड है जो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ से बनाया गया है। ये भी एक मोटरवे नुमा रोड है, काफी खूबसूरत है। अगर आप इस्लामाबाद एयरपोर्ट किसी भी मुल्क से आते हो तो फिर आप यहाँ से टैक्सी या जो आपकी अपनी गाड़ी होती है उससे सफर करते हुए आप सीधा मोटरवे की तरफ जाएंगे, जहां पर इस्लामाबाद का टूल प्लाजा है। इस्लामाबाद जाने के लिए मोटरवे को रास्ता जाता है। अगर आप चाहें तो वहां से ही लाहौर या फिर मोटरवे को लेते हुए पेशावर की तरफ चले जाएं। अगर आप रावलपिंडी, इस्लामाबाद या जीटी रोड पर जाना चाहते हैं तो फिर आप इसी रोड के ऊपर सफर करते हुए जहां पर आपको इस्लामाबाद का टूल प्लाजा नजर आएगा उससे पहले राइट साइड आप लेंगे और फिर आप सीधा इस्लामाबाद की तरफ जाएंगे। अगर आपने डायरेक्ट इस्लामाबाद जाना है तो फिर अंडरपास से होते हुए आप श्रीनगर हाईवे के ऊपर सफर करेंगे और फिर इस्लामाबाद में दाखिल हो जाएंगे। अगर आपने पेशावर जीटी रोड से या फिर पिंडी शहर के अंदर जाना है तो फिर आप उस बाईपास से जो अंडरपास है लेफ्ट लेते हुए जो 26 नंबर चुंगी है उसके पास जाएंगे। वहां से राइट साइड पे एक यू टर्न है, वो लेते हुए आप सीधा रावलपिंडी जीटी रोड के थ्रू चले जाएंगे। अगर आप फिर वहीं से ही लेफ्ट देखें तो आपका श्रीनगर हाईवे है, उससे फिर आप इस्लामाबाद चले जाएंगे। अगर आप सीधा पेशावर जीटी रोड के जरिए जाना चाहते हैं, जितनी भी आबादियां हैं करनौल से लेकर फिर आपका B17, टेक्सला और फिर एबटाबाद, पेशावर, अटक और जितना भी ये पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का इलाका बनता है, तो फिर आप इस तरह से जीटी रोड के ऊपर सफर करते हुए वहां पर जा सकते हैं। तो दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही खूबसूरत और अच्छा रोड है। जब आप इस रोड पे सफर करेंगे और आप अपने इंटरनेशनल इस्लामाबाद एयरपोर्ट की तरफ जाएंगे तो आपको एक फख्र महसूस होगा कि पाकिस्तान में भी अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अच्छी डेवलपमेंट है और इतने अच्छे काम हुए हैं कि आपका दिल खुश होगा। अगर आप इस एयरपोर्ट रोड के राइट लेफ्ट देखें तो बहुत सारी हाउसिंग सोसाइटीज बन रही हैं, काफी घर उन सोसाइटी में बन चुके हैं। अगर मैं बात करूं इन सोसाइटीज की तो 30 से 35 सोसाइटीज जो इस एयरपोर्ट रोड के साथ साथ बन रही हैं, जो आपके फतेह जंग एरिया में ढुलिया चौक जो आता है, फिर उधर से आपका जो चक्री और फिर आपका B17 और फिर इस्लामाबाद श्रीनगर हाईवे जहां से स्टार्ट होता है मोटरवे की तरफ। तो सबसे पहले जो आपका प्रोजेक्ट आता है वो राइट साइड पे वापटा टाउन है और फिर उसके बाद जस्टिस कॉलोनी है, फिर 18 है और फिर साथ साथ एयरपोर्ट की तरफ जाते हुए एयरपोर्ट इनक्लेव है जिसके अंदर काफी घर बन चुके हैं। फिर अल फैसल इनक्लेव है, अल फैसल रेजिडेंशिया है। फिर उसके साथ साथ इसी एरिया में जो 10 से 11 किलोमीटर बनता है आपका अल हरम सिटी है। आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट हाउसिंग स्कीम भी इसी एयरपोर्ट की हदूद के अंदर है। और फिर दोस्तों, बड़े बड़े ब्रांड जैसे मैंने पहले बताया कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट इस एयरपोर्ट के 10 से 11 किलोमीटर के अंदर शुरू हैं, कुछ कंप्लीट हो चुके हैं और कुछ अपनी तकमील के मराहल में है। तो अंदाजा यही किया जाता है, परसेप्शन यही है कि आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह ये जो एयरपोर्ट का एरिया है 10 से 11 किलोमीटर या इससे भी ज्यादा आपके तरनौल तक, फतेह जंग तक और फिर उधर चक्री ब्लू वर्ल्ड सिटी तक, तो यही ख्याल किया जा रहा है कि चंद सालों में ये इस्लामाबाद के पैरेलल इस्लामाबाद ही एक शहर होगा। तो इस्लामाबाद की हदूद इतनी फैल चुकी हैं
کہ جس کا آپ اندازہ نہیں کر سکتے، کہ چاہے وہ بارہ کوہ ہو، اور اس کے بعد پھر جو مری روڈ شروع ہوتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو آپ کا جی ٹی روڈ ترنور، پھر B-17 ٹیکسلا تک، سارے سیکٹر اسلام آباد کے اندر آتے ہیں، پھر آپ کے فتح جنگ تک، اور پھر آپ کے بلیو ورڈ سٹی جو چکری انٹرچینج سے 10 کلومیٹر ہے، وہاں تک سارے کا سارا یہ اسلام آباد بن چکا ہے۔ تو دوستو اسی طرح پھر اس کے اندر کیپٹل سمارٹ سٹی وہ بھی کافی اچھا ہے، اور اس میں بھی کافی گھر بن چکے ہیں، سٹی گارڈن، اور پھر دوستو کیبنٹ ڈویژن، امپلائیز کارپوریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی وہ بھی اسی ویسنٹی کے اندر آتی ہے۔ پھر دوستو جیسے میں نے 18 کا ذکر کیا کہ جب آپ سری نگر ہائی وے سے اس ایئرپورٹ کی طرف جاتے ہو تو سٹارٹ میں ہی لیفٹ سائڈ پہ 18 اسلام آباد کے نام سے ایک سوسائٹی آتی ہے، فیصل ٹاؤن ہے، پھر فاطمہ ٹاؤن ہے، گارڈن سٹی ہے، پھر دوستو گرین سٹی ہے، پھر دوستو ممتاز سٹی ہے، کہ اتنے پروجیکٹ شروع ہو چکے ہیں اور اتنی ہاؤسنگ سوسائٹیز اس ایئرپورٹ کے ارد گرد انڈر ڈیولپمنٹ ہے، انڈر کنسٹرکشن ہے، کہ جن کی ایک لمبی فہرست ہے۔ مجھے صرف اور صرف 30 یا 35 کے نام آتے ہوں گے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہیں، لیکن فی الحال میرے ذہن میں یہی نام ہے۔ تو دوستو پھر ٹاپ سٹی کا نام آتا ہے، پھر دوستو آپ کا یونیورسٹی ٹاؤن بھی اسی ایریے میں ہے، اسی ایئرپورٹ کے ارد گرد ہے، پھر دوستو PIA انکلیو وہ بھی کافی ایک اچھی جگہ ہے۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ ایئرپورٹ انکلیو اور پھر PIA انکلیو کے نام سے بھی ایک بہت اچھی سوسائٹی آپ کو اس ایئرپورٹ کے روڈ کے ساتھ ایئرپورٹ جاتے ہوئے لیفٹ سائڈ پر نظر آئے گی۔ پھر دوستو وابٹا ٹاؤن کا جیسے میں نے ذکر کیا، یہ آپ کے ترنول اور سنجانی کی طرف پڑتا ہے۔ اس کو دو راستے جاتے ہیں، موٹر وے سے بھی، اور پھر دوستو آپ کا جو سنجانی لنک روڈ ہے، سنجانی جب GT روڈ جہاں پہ آپ کا مارگلا ایوینیو بنا ہے، اس کے بعد سنجانی، پھر سنجانی کا بازار، اور پھر سیدھا آپ جائیں تو اس کے بعد D-15، پھر B-17 اس طرف سے بھی، اور پھر وابٹا ٹاؤن لیفٹ سائڈ پر، اور پھر اگر آپ سنجانی کے بازار سے تھوڑا سا لیفٹ لیں تو آپ سیدھا سنجانی انٹرچینج پر پہنچ جاتے ہو۔ پھر دوستو موٹر وے سٹی بھی اسی ایریے میں نے سنا ہے، دیکھا نہیں، میں نے 8 سے 10 ہاؤسنگ سوسائٹی کا وزٹ کیا ہوا ہے، لیکن یہ موٹر وے سٹی میں نے نہیں دیکھا، تو یہ بھی اسی ایریے میں آتا ہے۔ تو اس طرح کر کے دوستو دی لائف ریزیڈنس، پھر دوستو 18 اسلام آباد کا جیسے میں بار بار ذکر کر رہا ہوں کہ ایک ٹاپ کلاس سوسائٹی ہے، پھر کیپٹل سمارٹ سٹی، نووا سٹی، بلیو ورڈ سٹی، تو یہ بہت ساری سکیمیں یہاں پر ہاؤسنگ پروجیکٹ شروع ہیں، اور آپ ان کو فزیکلی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سارے کا سارا آپ کا اسلام آباد ہے۔ تو دوستو یہ تقریباً راول پنڈی سے اسلام آباد جو ایئرپورٹ بنتا ہے وہ یہی بتایا جاتا ہے کہ اس کا جو آپ کا وہ بنتا ہے GPO پوسٹ آفس، اس سے 9 مائل یا 14 کلومیٹر کا ایریا ہے۔ تو یہ دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ 18 کا ایریا ہے جو آپ کے 26 نمبر سے تھوڑا سا بعد شروع ہوتا ہے۔ پھر دوستو اسلام آباد سے اس ایئرپورٹ کا جو فاصلہ بنتا ہے وہ 17 مائل یا 27 کلومیٹر 0 پوائنٹ سے بنتا ہے، تو اس میں کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے۔ اب میں آپ کے GT روڈ پر آ چکا ہوں، یہ 26 نمبر GT روڈ کا ایریا بنتا ہے۔ یہاں سے ہی آپ اگر سیدھا جائیں تو B-17 ٹیکسلا، پشاور، اٹک، ایبٹ آباد کو جاتے ہیں، اور اس سے تھوڑا سا آگے جو یو ٹرن ہے جو آپ کو نظر آ رہا ہے، اس سے آپ یو ٹرن لیتے ہوئے سیدھا راول پنڈی کی طرف نکل جاتے ہیں، اور پھر اس کے تھوڑا سا بعد یو ٹرن کے لیفٹ لیتے ہوئے آپ سری نگر ہائی وے
کے اوپر اور پھر اسلام آباد کی طرف چلے جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔